बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज नाहमीर का हम दूसरा सबक पढ़ने जा रहे हैं इंशाअल्लाह। लफ्ज़ की आज बहस होगी, क्योंकि कलमे को हमने समझना है तो कलमे से पहले लफ्ज़ को समझेंगे। इंसान जो कुछ अपने मुंह से निकालता है उसे लफ्ज़ कहते हैं। यानी इंसान के मुंह से जो कुछ भी निकल रहा है तो वो लफ्ज़ कहलाएगा। उसका मतलब ये नहीं कि कोई खाने की पीने की चीज़ बाहर निकल आए तो वो भी लफ्ज़ कहलाएगी। मुराद ये है कि जिसके अंदर हरूफ तहज्जी हों, यानी अलिफ बा ता सा से लेकर या तक जितने भी हरूफ हैं, अगर उनमें से कोई हरूफ से जुड़ा हुआ एक कोई चीज़ निकल के आती है उसे हम लफ्ज़ कहते हैं। और अब जो हमारे मुंह से निकलते हैं, यानी जिनका इंसान तलफ़ुज़ करता है, जिनको इंसान बोलता है, जिन चीज़ों को बोलता है, जिस तरह मैं अभी बोल रहा हूँ, तो जिन चीज़ों को इंसान बोलता है उन्हें लफ्ज़ कहते हैं। तो अब लफ्ज़ दो तरह के होते हैं। एक वो होते हैं जो हमारे मुंह से अदा हों तो उनका कोई ना कोई मतलब होता है, मफ़हूम होता है, उनका कोई ना कोई माना होता है। और कुछ वो अल्फाज होते हैं जिनका कोई मतलब नहीं होता। फ़र्ज़ करें उर्दू ज़बान के अंदर हम कहते हैं पानी, पानी, शानी, ठीक है। इसी तरीके से किताब, शिताब, कलम, शलम। अब पानी का मतलब तो है जो हमारे मुंह से निकला, यूं ही बोलेंगे उर्दू में तो उर्दू जो समझने वाला है, पंजाबी समझने वाला है, वो फ़ौरन समझ जाएगा कि इससे मुराद वो जो आम उर्फ में हम मशहूरन पानी पीते हैं, पानी से समझ जाएगा कि कौन सी चीज़ का मुतालबा हो रहा है, रोटी, शोटी। लेकिन शानी का मतलब कोई भी नहीं है लफ्ज़ जो मेरे मुंह से अदा हुआ है, लेकिन इसका कोई मतलब नहीं। इसी तरीके से रोटी, शोटी, रोटी का तो मतलब है लेकिन शोटी का मतलब कोई नहीं है। इसी तरीके से किताब, शिताब, अब ये दोनों लफ्ज़ अदा हुए तो ये अब शिताब, शानी, शोटी ये भी अल्फाज हैं लेकिन ये बेमाना है, इनका कोई माना नहीं है। इसी तरीके से लेकिन जो किताब, कलम, रोटी, पानी ये जो मेरे मुंह से अदा हुए हैं ये अल्फाज बामाना है, इनका कोई ना कोई मतलब है। तो इसी तरीके से अरबी के भी दो किस्म के कलिमात होंगे, दो किस्म के अल्फाज होंगे। कुछ वो होंगे जिनका कोई मतलब है और कुछ वो हैं जिनका कोई मतलब नहीं। तो जिन अल्फाज का कोई मतलब होता है उन्हें लफ्ज़ मुस्तामल कहते हैं और उनको मौजू भी कहते हैं। दो नाम है, मौजू और लफ्ज़ मुस्तामल। और जिन अल्फाज के कोई मतलब नहीं है उनको कहते हैं मुहमल, गैर मुस्तामल। तो ये दो किस्म के अल्फाज हैं, मौजू, मुस्तामल और गैर मुस्तामल और मुहमल। तो अगर जैसा कि मिसाल के तौर पे लफ्ज़ ज़ैदुन है, इसका कोई मतलब है, दाराबा है, इसका कोई मतलब है। अब इसका मतलब है उसने मारा, ज़ैदुन का मतलब है ज़ैद, किताब उनका मतलब है किताब, कलम उनका मतलब है कलम, कुर्सी उनका मतलब है कुर्सी। इसी तरीके से बहुत सारे अल्फाज हैं जिनका मतलब है, ये है अल्फाज मुस्तामला, यानी लफ्ज़ मुस्तामल। एक को कहेंगे लफ्ज़ मुस्तामल और बहुत सारे होंगे तो अल्फाज मुस्तामला, यानी इस्तेमाल होने वाले अल्फाज जिनका कोई ना कोई मतलब है, मौजू। और जिनका कोई मतलब नहीं, फ़र्ज़ करें जसद, कोई भी ऐसा बेमाना बेरबत कलमा कह दें आप, लकम, लकम, ठीक है जी, मकम, ठीक है जी। तो अरबी वाले ये इस तरह के कुछ अल्फाज जो बोलेंगे तो उसको जिस तरह हमने उर्दू में बोलते हैं साथ कोई ना कोई ऐसा लफ्ज़ मिला देते हैं जिसका कोई मतलब नहीं होता, तो वो कहलाएगा मुहमल। अब नहव में जो बहस होगी, जो हमारी तफसील चलेगी, वो लफ्ज़ मुस्तामल से चलेगी। यानी उन अल्फाज से हम बहस करेंगे, उन अल्फाज के बारे में हम आगे गुफ्तगू करेंगे जो मुस्तामल हैं, जो मौजू हैं, जिनका कोई ना कोई माना है, क्योंकि हमने मतलब लेना है, क्योंकि हमने माना लेना है।
ہم نے بے معنی کے اوپر بحث نہیں کرنی، کیونکہ ان سے ہمارا کوئی تعلق، ہمارا مطلب، ہمارا مقصد نہیں ہے۔ تو جو لفظ مستعمل ہے اس کی آگے دو قسمیں ہیں، یعنی جو لفظ استعمال ہوتا ہے، جو ہمارے منہ سے ادا ہوتا ہے، جو بھی جس لفظ کا بھی ہے، جس کا بھی ہم تلفظ کرتے ہیں، بولتے ہیں، جس کو بھی اپنے منہ سے ہم بولتے ہیں، تو اس بولے ہوئے لفظ جس کا کوئی مطلب ہے، اس لفظ مستعمل کی آگے دو قسمیں ہیں، ایک ہوگا مفرد، ایک ہوگا مرکب۔ یعنی جو لفظ ہم اپنے منہ سے نکالیں گے، جس لفظ کا ہم تلفظ کر رہے ہیں، جس لفظ کو ہم ادا کر رہے ہیں منہ سے، وہ اکیلا ہوگا، یا یعنی ایک ہوگا یا ایک سے زیادہ ہوگا۔ اگر منہ سے نکلنے والا کلمہ ایک ہے تو وہ کہلائے گا مفرد، اور اگر منہ سے نکلنے والے کلمے ایک سے زیادہ ہیں، یعنی دو ہیں، دو سے زیادہ ہیں، تو وہ کہلائیں گے مرکب۔ یعنی مفرد کو کلمہ بھی کہتے ہیں، مفرد کا دوسرا نام ہے کلمہ، یعنی اکیلا لفظ، ایک اکیلا لفظ جو اکیلا معنی دے تو اسے کہتے ہیں مفرد، اس کا دوسرا نام ہے کلمہ۔ اور مفرد اور مرکب، مرکب کیا ہے؟ دو یا دو سے زیادہ الفاظ کے مجموعے کو مرکب کہتے ہیں، یعنی جب منہ سے نکلنے والے جو الفاظ ہیں وہ دو ہوں یا دو سے زیادہ ہوں تو وہ کہلائیں گے مرکب۔ اس کی مثال بالکل آسان ہے، تھوڑا سا غور کریں۔ مثال کے طور پہ میں کہتا ہوں زید، تو یہ ایک کلمہ تھا، مطلب بھی ایک ہے، تو یہ ایک مفرد ہے۔ قلم، کتاب، کرسی، کوئی بھی چیز جو سنگل اکیلے مفرد کے طور پہ آپ کہتے ہیں تو وہ مفرد کہلائے گی اور کلمہ ہے۔ لیکن میں کہتا ہوں دارابا زیدن، میں کہتا ہوں کاتابا زیدن، میں کہتا ہوں شاربا زیدن ما الماء، تو یعنی اب یہ میں نے دو یا دو سے زیادہ کلمات کو جوڑ کے کہا ہے، تو یہ کہلائیں گے مرکب۔ یعنی دارابا زیدن، کاتابا زیدن، شاربا زیدن الماء، یہ مرکب کی مثالیں ہیں، کیونکہ اب اس میں ایک کلمہ نہیں ہے، اس میں پہلے دو مثالوں میں دو کلمے ہیں اور آخری مثال میں تین کلمے آ رہے ہیں۔ تو پہلی میں اکیلی یعنی جو مفرد ہے دارابا زیدن، زیدن، اسی طریقے سے آپ مفرد میں مثال کے طور پہ اور دارابا کہہ سکتے ہیں، قلم کہہ سکتے ہیں، کرسی کہہ سکتے ہیں، کوئی بھی اس طرح کا جو مفرد کلمہ ہے۔ تو یہ دو قسمیں ہیں لفظ مستعمل کی، مفرد، مرکب۔ مفرد کا دوسرا نام کلمہ بھی ہے، یعنی اگر کلمہ کہیں یا مفرد کہیں، نحو کی اصطلاح میں دونوں کا مطلب ایک ہی ہے۔ یعنی اگر کوئی پوچھے مفرد کیا ہے تو اس کا مطلب بھی یہی ہے کہ اکیلا لفظ اکیلا معنی دے، یعنی وہ اکیلا لفظ جو اکیلا معنی دے۔ اور نمبر دو، اگر کوئی آپ سے پوچھے کلمہ کیا ہے تو اس کا مطلب بھی یہی ہے۔ پھر ان مفرد کی پھر آگے پھر مفرد کی تین قسمیں ہیں، اسم، فعل، حرف۔ اس کی ڈیٹیل اور تفصیل انشاءاللہ آگے پڑھیں گے۔